हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। नारे रसालत मसलके आला हजरत। हजरात मोहतरम, मैं आपको पैगाम ये देना चाहता हूँ, आज इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर मुसलमानों की हालत कितनी ख़राब हो चुकी है। हर जगह मुसलमान को दहशतगर्द करार दिया जा रहा है। मज़हब इस्लाम के मानने वालों को धज्जियाँ किस तरीके से उड़ाई जा रही है। हमारे मुहिब गिरामी वकार हज़रत हाफिज़ कारी मोहम्मद यूसुफ साहब क़िबला की अक़द मसनून के ताल्लुक़ से प्रोग्राम रखा गया है। ए मुसलमानों, यहाँ मैं आपको पैगाम देना चाहता हूँ, आज हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर हमारी घर की माँ और बहनों की इज्जतों की सलामती की बात कर रहा है, हमारी बहनों से मोहब्बत की बात कर रहा है। कहता है कि मज़हब इस्लाम ने औरतों के वकार को छीना है, मज़हब इस्लाम ने औरतों को जीना नहीं सिखाया है, मज़हब इस्लाम ने उनकी इज्जत करना नहीं सिखाया है। मैं कहना चाहूँगा मुसलमानों, अगर मज़हब इस्लाम इस दुनिया के अंदर आया ना होता, मज़हब इस्लाम इस दुनिया के अंदर फैला ना होता, तो हकीकत में आज जो हमारी माएँ और बहनें अपनी इज्जतों की सलामती देख रही हैं, इनकी इज्जतें लुटती हुई नजर आती। इसलिए कि जब मज़हब इस्लाम दुनिया में फैला ना था तो औरतों के मकाम को मुलाहिजा कर सकते हो। इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर ए मुसलमानों ये होता था, यहाँ के रीति रिवाज में ये पाया जाता था कि अगर किसी की बहन की शादी हो जाती थी, उसका शौहर इंतकाल हो जाता था, तो उसी के साथ उसको चिता पर लेटा दिया जाता था। ये हिंदुस्तान की तारीख थी। और अरब की कंट्रियों में ये किया जाता था, अगर किसी के घर में बेटी पैदा हो जाती थी, किसी के घर में लड़की पैदा होती थी, तो उसको जिंदा ही दफन कर दिया जाता था, जमीन में गाड़ दिया जाता था। इस तरीके से माहौल खराब था। ये लोग कहते हैं कि मज़हब इस्लाम ने औरतों के मकाम को नहीं बढ़ाया है, तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ, जरा मज़हब इस्लाम की तारीख का मुताला करो। अगर इस दुनिया के अंदर किसी ने औरतों के मकाम को बढ़ाया है, किसी ने औरतों की इज्जतों करना सिखाया है, तो वो एक ही मजहब है जिसको मज़हब इस्लाम कहते हैं। आओ मैं आपको बताता चलो, पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जब विलादत बासआदत मक्कतुल मुकर्रमा की प्यारी सरजमीन पर हुई है, तो मेरे आका पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम औरतों के मकाम को कितना बुलंद बाला फरमा रहे हैं। मेरे आका की उम्र मुबारक जब 25 साल की हुई, तो नबी आखिरुज़्ज़मा जब शादी की ख्वाहिश और तमन्ना जाहिर कर रहे हैं, जब शादी कर रहे हैं, तो जो सबसे ज्यादा ऐब, जो सबसे बड़ा ऐब हिंदुस्तान की सरजमीन पर बेवा को माना जाता था, तो मेरे आका ने मक्का की प्यारी सरजमीन पर अब एक बेवा के साथ शादी रचा के, एक बेवा के साथ निकाह करके पूरी दुनिया के लोगों को पैगाम दे दिया, ए दुनिया के लोगों सुनो सुनो, मज़हब इस्लाम बेवाओं को भी इज्जत देता है, मज़हब इस्लाम बेटियों को भी इज्जत देता है, मज़हब इस्लाम माओं को भी इज्जत देता है, मज़हब इस्लाम बहनों को भी इज्जत देता है। और कैसे इज्जत देता है, आओ मैं आपको बता दूं। ए मुसलमानों, अगर मज़हब इस्लाम ने बेवाओं की तो इज्जत दे दी है, अगर किसी के घर में बेटी पैदा हो रही है, तो मेरे आका ने ये कह दिया कि अगर किसी के घर में बेटी पैदा हुई, गोया उसके घर में रहमत पैदा हुई। मेरे आका पैगंबर इस्लाम ने औरतों के मकाम को कितना बुलंद बाला फरमाया है। पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसी बेटी का मकाम किस कदर बढ़ा रहे हैं। अगर उसी बेटी, वो बेटी जब बड़ी हो जाती है, शादी के लायक हो जाती है, किसी के साथ उसकी शादी हो जाती है, तो मेरे आका ने उस मर्द के लिए सबसे बड़ी नेमत करार दे रहे हैं। ए मुसलमानों, मेरे आका पैगंबर इस्लाम के फरमान को मुलाहिजा फरमाओ, औरतों के मकाम को कितना बुलंद बाला फरमा रहे हैं। पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर वही बीवी उसके पेट से कोई बच्चा जन्म ले ले, तो जब वो माँ के दर्जे पर पहुंचती है, तो उसके कदमों के नीचे जन्नत बता रहे हैं। ये मज़हब इस्लाम है जिसने औरतों के मकाम को बढ़ाया है, ये मज़हब इस्लाम है जिनसे औरतों की इज्जत व वकार को बढ़ाया है। और मैं कहना चाहूंगा मुसलमानों, जो लोग आज तलाक सलासा पर बहस कर रहे हैं, आज तलाक सलासा के मामलात को कोर्ट कचहरी में उठा रहे हैं, उन लोगों से कहना चाहूंगा कि तुम तलाक सलासा के मामले को बाद में उठाना, अगर उठाना ही चाहते हो तो हिंदुस्तान की तारीख उठा कर देखो। हिंदुस्तान की सरजमीन पर आज बहनें तलाक की वजह से नहीं मारी जा रही हैं, तलाक की वजह से नहीं काटी जा रही है। अगर काटी जा रही है तो जहेज की बुनियाद पर मारी जा रही है, जहेज की बुनियाद पर काटी जा रही है। अगर तुम्हें जेल में किसी को डालना है, अगर हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पंचायत पार्लियामेंट के अंदर कानून पास करना है, तो कानून तलाक सलासा का पास ना करो, बल्कि जहेज का पास करो और लोगों को पैगाम दो कि जो किसी
بیٹی سے جہیز مانگے گا اسے 5 سال کی سزا دوں گا، 10 سال کی سزا دوں گا۔ تو میں کہوں گا مسلمانوں، جس دن جہیز پر بین ہوگا، جس دن جہیز پر قانون لگے گا، حقیقت میں ہندوستان کی سرزمین پر ہماری ماں اور بہنوں کی عزتوں کی سلامتی ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مذہب اسلام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرات محترم، میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اے مسلمانوں، نبی آخر الزماں پیغمبر اسلام مذہب اسلام کے جب وقار کی تبلیغ کی ہے تو حقیقت میں انہوں نے ہر چھوٹے بڑے کا فرق بھی مٹایا ہے۔ اور میں آپ کو بتانا بھی چاہوں گا کہ نبی آخر الزماں سے محبت جب کرو گے تبھی تم ایمان والے مانے جاؤ گے۔ اگر نبی کی محبت سے ہٹو گے تو حقیقت میں تم نبی کے غدار مانے جاؤ گے۔ نبی کی محبت ہی جان ایمان ہے، اسی لیے تو شاعر کہتا ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ اور محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی، خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی۔ حضرات محترم، میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ پروگرام شادی کے تعلق سے رکھا گیا ہے تو آؤ میں آپ کو بتاتا چلو، شادی کرنا سنت رسول ہے، شادی کرنا باعث ثواب ہے، شادی کرنا نصف ایمان کو محفوظ رکھنا ہے۔ مگر اے مسلمانوں، حالات کا جائزہ لے لو، اپنی سماج اور معاشرے کا جائزہ لے لو۔ آج شادی بیاہ کو لے کر کس طریقے سے ہمارے سماج کے اندر گندگی پھیل رہی ہے، کس طریقے سے آج ہمارے معاشرے کے اندر برائیاں عام ہو رہی ہے۔ آج اگر کسی کے بھائی کی شادی ہوتی ہے، آج اگر کسی کے بیٹے کی شادی ہوتی ہے، آج اگر کسی کی بہن کی شادی ہوتی ہے تو آج شادی کے اندر اتنی غلط رسموں کو رائج کر دیتے ہیں کہ حقیقت میں اگر شریعت اسلامیہ کے اندر ان تمام مسائل کو ڈھونڈو تو اے مسلمانوں ایک بھی مسئلہ نہیں پاؤ گے۔ آج مذہب اسلام کے ماننے والے کس طریقے سے شادی بیاہ کے اندر برائیوں کو عام کر رہے ہیں، آؤ میں آپ کو بتاتا چلو۔ آج شادی کے اندر کیا کیا جا رہا ہے، شادی کے اندر باقاعدہ ڈی جے کا انتخاب کیا جاتا ہے، باقاعدہ زیادہ سے زیادہ ڈی جے منگائے جاتے ہیں، اور منگانے کے بعد اس کی دھن پر اے مسلمانوں وہاں اس پورے گاؤں کے محلے کے لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، نوجوان اکٹھا ہے، بوڑھا اکٹھا ہے، باپ بھی اکٹھا ہے، بیٹا بھی اکٹھا ہے، اور آپس میں ناچتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور بعض جگہوں پر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جہاں پر بھائی ناچ رہا ہے اسی کے ساتھ بہن بھی ناچ رہی ہے۔ جب ان سے سوال کیا جاتا ہے اے اسلام کے مقدس شہزادوں اور شہزادیوں، تم مذہب اسلام کا خون کیوں کر رہے ہو، شریعت اسلامیہ کو بدنام کیوں کر رہے ہو، تو آج کے نوجوان یہی جواب دیتے ہیں اے نثار احمد نظامی تجھے خبر نہیں ہے، اے نثار احمد نظامی تجھے معلوم نہیں ہے، ہمارے بھائی کی شادی ہو رہی ہے، ہمارے بیٹے کی شادی ہو رہی ہے، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر آج ہم ڈی جے پر گانا نہ بجوائیں گے، آپس میں ناچ اور گانا نہ کریں گے تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ ہمارے بھائی کی شادی نہیں ہوئی ہے۔ میں کہنا چاہوں گا مسلمانوں، اگر دنیا کے لوگوں کو پیغام دینا چاہتے ہو کہ تمہارے بھائی کی شادی ایک مثالی شادی ہوئی تھی تو گانا بجانا بند کر کے اپنے یہاں سنت رسول کے طریقے سے شادی کر کے دنیا کے لوگوں کو پیغام دے دو کہ میرے بھائی کی شادی ہوئی تو شریعت اسلامیہ کے طریقے سے شادی ہوئی۔ حقیقت میں مسلمانوں، جب شریعت اسلامیہ کے طریقے سے شادی ہوگی تو دلہن اور دولہے کے درمیان رب کائنات محبت نزول فرمائے گا، وہ دونوں آپسی زندگی کو ٹھیک طریقے سے گزارنے پر آمادہ ہوں گے۔ اور میں آپ کو بتاؤں مسلمانوں، آج ہمارے سماج کے اندر بہت سی برائیاں ہیں۔ آج سماج کے اندر یہ دیکھا جاتا ہے ہماری کچھ ایسی غریب بیٹیاں ہیں جن کی غربت کی وجہ سے شادیاں نہیں ہو پا رہی ہیں، مگر ہمارے کچھ امیر ایسے لوگ ہیں جو اپنی شادیوں میں بہت پیسہ خرچ کرتے ہیں، بہت روپیہ خرچ کرتے ہیں، عالی شان سے عالی شان انتظامات کرتے ہیں۔ مگر آؤ مذہب اسلام سے پوچھو، آؤ شریعت اسلامیہ سے پوچھو، پوچھنے سے پہلے ایک نقطہ اور ملاحظہ کرو۔ آج کچھ ایسے بھی امیر ہمارے سماج کے اندر پائے جاتے ہیں جو اپنے بچوں اور بچیوں کی شادیاں لے جا کر مکہ المکرمہ کی پیاری سے زمین پر کراتے ہیں، یہ سوچ کر کراتے ہیں کہ دنیا کی لوگوں کی نگاہوں میں میرے بیٹے اور بیٹیاں معزز ہو جائیں گے۔ لیکن اے مسلمانوں، آؤ شریعت اسلامیہ سے پوچھ لو کہ مذہب اسلام سے پوچھ لو کہ جو لوگ اپنی گاؤں کی غریب بچیوں کو چھوڑ کر اپنے نوجوان بچوں اور بچوں کو لے جا کر مکہ المکرمہ کی پیاری سے زمین پر شادی رچاتے ہیں، کیا رب کائنات ایسی شادی کو قبول فرما
फरमाता है, क्या शरीयत इस्लामिया इसकी इजाजत देती है, क्या मज़हब इस्लाम इसकी इजाजत देता है? तो ए मुसलमानों, मज़हब इस्लाम पुकार कर कहेगा, ऐ लोगों इसकी कतई इजाजत नहीं है। शरीयत इस्लामिया ललकार कर कहेगी कि इसकी कतई इजाजत नहीं है। अगर तुम अपने बच्चों की शादी करना चाहते हो, अपने बच्चों की शादियां कराना चाहते हो, तो अपने बच्चों और बच्चियों की शादियों में कम पैसा खर्च करके उन पैसों को बचाओ और बचाने के बाद अपने गांव, अपने पड़ोस की गरीब बच्चियों की शादियों में लगाओ। मगर आज नौजवानों की हालत को देख सकते हो। आज नौजवान खुद लड़कियों का इंतखाब करता है और इंतखाब करने के बाद हकीकत में उनकी सोच पर जब गौर किया जाता है, उनकी फिक्र पर जब गौर किया जाता है, तो हमारे समाज के नौजवान आज किस तरीके से बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं। आज का नौजवान जब अपने लिए शादी के रिश्ते के लिए लड़की की तलाश करता है, तो ए मुसलमानों, उनकी तलाश कैसी होती है? आओ मैं आपको बताता चलो। आज का नौजवान ये सोचता है कि जिस लड़की से उसकी शादी होने वाली है, वो लड़की इंग्लिश में बोलने वाली होनी चाहिए। आज के नौजवानों की सोच कितनी बदल चुकी है। आज का नौजवान ये सोच रहा है कि जिस लड़की से उसकी शादी होने वाली है, ए मुसलमानों, वो लड़की अपने बालों की कटिंग करने वाली होनी चाहिए। आज के नौजवानों की सोच कितनी बदल चुकी है। आज का नौजवान ये सोचता है कि जिस लड़की से उसकी शादी होने वाली है, हकीकत में वो लड़की उसके साथ शादी रचाने के बाद नौकरी करके उसको पैसे लाने वाली होनी चाहिए। मगर ए मुसलमानों, आओ मजहब इस्लाम से पूछो, आओ नबी आखिरुज़्ज़मा की शरीयत से पूछो, क्या हमारी ये सोच अच्छी है? नहीं मुसलमानों, हमारी सोच तो ये सोच होनी चाहिए, हमारी फिक्र तो ये फिक्र होनी चाहिए कि जिस लड़की से हमारी शादी होने वाली हो, हकीकत में हमारे अंदर ये जज्बा हो कि जिस लड़की से हमारी शादी हो, वो शादी इंग्लिश ना बोलकर बल्कि कुरान मुकद्दस की तिलावत करने वाली होनी चाहिए। हमारे अंदर ये सोच होनी चाहिए कि हमारी शादी जिस लड़की के साथ हो रही है, वो लड़की अपने बालों की कटिंग करे या ना करे, मगर जब हमारे घर में आए तो पर्दे का अच्छा एहतमाम करने वाली होनी चाहिए। हमारा तो ये फिक्र, हमारे अंदर ये फिक्र पैदा होनी चाहिए कि जिस लड़की से हमारी शादी होने वाली है, वो लड़की मुसलमानों नौकरी करे या ना करे, मगर अपने शौहर और अपने सास ससुर की खिदमत करने वाली होनी चाहिए, नमाज की पाबंदी करने वाली होनी चाहिए। अगर ऐसी लड़की से शादी करोगे तो हकीकत में आपके लिए बड़ी नेमत होगी, क्योंकि मेरे आका पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि दुनिया में मर्द के लिए सबसे बड़ी नेमत उसकी बीवी हुआ करती है। और ए मुसलमानों, इसीलिए तो मौलाना आसी ने बड़े प्यारे अंदाज में कहा है, वो नेक तो शौहर को नेक बना देती है बीवी, वो नेक तो शौहर को नेक बना देती है बीवी, वो बदबख्त तो घर को जहन्नम बना देती है बीवी। और कहता है आसी, औरत का है शाहकार, और कहता है आसी, औरत का है शाहकार, बुरा को अच्छा और अच्छा को बुरा बना देती है बीवी। हजरात मोहतरम, एक बात कहकर मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करना चाहता हूँ। आज हमारे समाज के अंदर देखा जाता है, अगर किसी की बेटी रुखसत होती है तो ये कह दिया जाता है, ए बेटी जा, तू तो जा रही है अपने ससुराल के अंदर, अगर तेरे शौहर से कोई अनबन हो जाएगी, तेरे सास ससुर से कोई अनबन हो जाएगी, तो ए बेटी तेरे लिए दरवाज़ा खुला हुआ है, तू आ जा सकती है। अगर तुझसे कुछ अनबन हो जाएगी तो तू आ जाना, अपने घर पर अपनी ज़िंदगी को बसर करना। इस तरीके से हमारे घर के बूढ़े आज सबक सिखा रहे हैं। मगर ए मुसलमानों, पैगंबर इस्लाम की हदीस का मुताला करो। मेरे आका पैगंबर इस्लाम ने जब सैयदतुन्निसा फातिमातुज़ ज़हरा को रुखसत किया था, तो मेरे आका ने अपनी लाडली बेटी से यही कहा था कि ए मेरी बेटी, तू तो जा रही है, मगर याद रखना तेरे लिए मेरे घर का दरवाजा तभी खुला रहेगा जब तू अली मुर्तजा के साथ मेरे घर पर आएगी, फातेह खैबर की रजा लेकर आएगी। हकीकत में मुसलमानों, जब बेटी अपने शौहर की फरमा बरदारी करती है, जब बेटी अपने शौहर की खिदमत करती है, तो ए मुसलमानों, उसका सिला किसी और को नहीं दिया जाता है, बल्कि बेटी अपने शौहर की खिदमत करती है, उसका सिला उसके बाप को दे दिया जाता है। आप पूछेंगे कैसे? तो आओ एक रिवायत आपके सामने रखता चलो। खैरुल कुरून का वाकया मुलाहिजा फरमाओ, जिसको हुज्जतुल इस्लाम हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपनी मशहूर ज़माना किताब अहयाउल उलूम में नकल फरमाया है। लिखते हैं कि पैगंबर इस्लाम आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का प्यारा दौरे ज़माना है, नबी आखिरुज़्ज़मा के प्यारे दौरे ज़माने के अंदर एक ऐसा शख्स था जो अपने सफ़र पर जाने वाला था, सफ़र पर रवाना होने वाला था। अपनी बीवी को अपने पास बुलाता है, बीवी से दरियाफ्त करता है, ए मेरी शरीक हयात सुनो सुनो, ए मेरी मोहतरमा सुनो सुनो, मैं सफ़र पर रवाना होने वाला हूँ, मैं सफ़र पर जाने वाला हूँ। ए मेरी शरीक हयात, मैं तुझसे कुछ वादा लेना चाहता हूँ, मैं तुझसे कहना चाहता हूँ। हकीकत में मुसलमानों, वो नेक बीवी थी, फौरन अपने सरताज की बारगाह में अर्ज़ गुज़ार होती है
ہیں, اے میرے شوہر نامدار آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, اے میرے سرتاج آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. اور شوہر نے کہا اے میری شریک حیات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں کچھ دنوں کے لیے سفر پر روانہ ہونے والا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ جب تک میں سفر سے واپس نہ آ جاؤں گا تب تک تم اس چار دیواری کے باہر اپنے قدم کو نہ رکھنا. بتاؤ مسلمانوں, اگر اس دور زمانہ کے اندر کسی عورت سے اتنا کہہ دیا جائے تو میرا دعویٰ ہے کہ وہ عورت اپنے شوہر کو چپلوں سے وار کرتی ہوئی نظر آئے گی. مگر مذہب اسلام کے وقار کو دیکھو, نبی آخر الزمان کی شریعت پر چلنے والی اس خاتون کو دیکھو, اپنے اندر جذبہ ایمان کو پیدا کرتی ہے, پیغمبر اسلام کی محبت اپنے دل میں رکھتی ہے, رکھنے کے بعد اپنے شوہر سے کہتی ہے اے میرے سرتاج بے شک آپ سفر پر روانہ ہو جائیے, بے شک آپ سفر پر چلے جائیے, حقیقت میں آپ مجھے آپ کے باتوں پر عمل کرنے پر پائے گے. حقیقت میں مسلمانوں اس کا شوہر اب اپنے گھر سے نکل چکا ہے, سفر پر روانہ ہو چکا ہے, یہ عورت اپنی زندگی کو بسر کر رہی ہے. ابھی چند دن بیتے تھے, ابھی چند روز بیتے تھے, اے مسلمانوں اس کے پاس ایک میسج آتا ہے, اس کے پاس ایک پیغام آتا ہے کہ اے عورت تو اپنی زندگی کو مستی میں جی رہی ہے, اے عورت تو اپنی زندگی کو اس چار دیواری کے اندر جی رہی ہے, مگر کیا تجھے خبر ہے, کیا تجھے معلوم ہے کہ تیرے باپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے, تیرے باپ کو لوگ دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں, تیرا باپ آخری مرحلے پر پہنچ چکا ہے. حقیقت میں مسلمانوں دنیا کی کون ایسی بیٹی ہوگی جو اپنے باپ کے بیماری کی حالت میں دیکھنا پسند نہ کرتی ہوگی. حقیقت میں دنیا کے بیٹے اپنے باپ کو دیکھنا پسند کم کرتے ہیں, مگر بیٹیوں کا مقام یہ ہے کہ اگر سسرال کے اندر رہتی ہے, اگر اے مسلمانوں سوکھی روٹی پر اپنی زندگی کو بسر کرتی ہے, انہیں یہ خبر ہو جاتی ہے کہ میرے باپ کی طبیعت خراب ہے, میری ماں کی طبیعت خراب ہے, تو اپنے باپ اور ماں کی عیادت کے لیے اپنے زیورات کو گروی رکھ کر ان کی خدمت کے لیے پہنچتی ہے. یہ بیٹیوں کا مقام ہے. مسلمانوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اے مسلمانوں جیسے ہی اس سے کہا گیا اس کے اندر باپ کی محبت تڑپ گئی, اپنے دل میں سوچنے لگی کہ میرے شوہر نے کہا ہے کہ اس چار دیواری کے باہر اپنے قدم کو نہ رکھنا, اگر میں چار دیواری کے باہر قدم رکھ دیتی ہوں یہ شوہر کی باتوں کے خلاف ہو جائے گا. اے مسلمانوں ایک سائل کو اپنے پاس بلاتی ہے, بلانے کے بعد پیغمبر اسلام کے پاس بھیجتی ہے. نبی آخر الزمان کی بارگاہ میں وہ پہنچتا ہے, آقا کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتا ہے یا رسول اللہ فلاں کی بیوی نے مجھے بھیجا ہے, فلاں نے اپنی بیوی سے اس طریقے سے کہہ کر گیا ہے اور آج اس کے باپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. اے میرے آقا کیا وہ عورت اپنے چار دیواری سے نکل کر اپنے باپ کی فرما برداری اپنے باپ کی عیادت کے لیے جا سکتی ہے؟ تو میرے آقا پیغمبر اسلام کے جملے کو نوٹ کرو. میں خاص طور سے اپنے ماؤں اور بہنوں سے کہنا چاہوں گا کہ نبی آخر الزمان کے پیغام کو نوٹ کرو. نبی آخر الزمان ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خاتون سے جا کر کہہ دو, اس عورت سے جا کر کہہ دو کہ وہ اپنے شوہر کی فرما برداری کرے, اپنے شوہر کی اتباع کرے. اے مسلمانوں وہ سائل آتا ہے, اس عورت سے دریافت کرتا ہے, عورت اپنے اندر جذبہ ایمان کو پیدا کرتی ہے, آنسوؤں کے قطرات جاری ہو جاتے ہیں, نبی آخر الزمان کے پیغام پر اپنی زندگی کو بسر کرتی ہے. اے مسلمانوں ابھی چند دن نہ بیتے تھے, پھر ایک سائل اس کے پاس آتا ہے, عورت سے دریافت کرتا ہے یہ عورت اپنی زندگی کو عیش و آرام سے جی رہی ہے, مگر آج تیرے باپ کا انتقال ہو گیا ہے, دنیا کے لوگ تیرے باپ کو آخری دیدار کے لیے جا رہے ہیں, کیا تو اپنے باپ کا آخری دیدار نہیں کرے گی؟ کیا تو اپنے باپ کی آخری زیارت نہیں کرے گی؟ کیا تو اپنے باپ کا آخری مرتبہ چہرہ نہیں دیکھے گی؟ اے مسلمانوں مجھے بتاؤ دنیا کی کون ایسی بیٹی ہوگی جو اپنے باپ کے آخری چہرے کو دیکھنا پسند نہ کرے گی؟ اس کے اندر بھی جذبہ ایمان پیدا ہوتا ہے, باپ کا عشق پیدا ہوتا ہے. پھر ایک سائل کو نبی کی بارگاہ میں بھیجتی ہے, نبی آخر الزمان کی بارگاہ میں سائل عرض کرتا ہے یا رسول اللہ فلاں کی بیوی نے مجھے بھیجا ہے, اس طریقے سے اس کے معاملات ہیں. اے میرے آقا آج اس کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے, کیا وہ اپنے شوہر کی حکم کی تعمیل نہ کر کے بلکہ اپنے باپ کی عیادت کے لیے جا سکتی ہے, اپنے باپ کا آخری دیدار کے لیے جا سکتی ہے؟ تو نبی آخر الزمان نے ارشاد فرمایا اے میرے پیارے جا کر اس عورت سے کہہ دے کہ وہ عورت اپنے شوہر کی فرما برداری کرے, اپنے شوہر کی اتباع کرے. اے مسلمانوں وہ سائل آتا ہے, اس عورت سے اتنا کہتا ہے, وہ عورت کے اپنے دل پر پتھر رکھتی ہے, رکھنے کے بعد اس کی آنکھ سے آنسوؤں کے قطرات جاری ہو چکے ہیں. حقیقت میں مسلمانوں اس کے باپ کو نہلایا جاتا ہے, اس کے باپ کو غسل دیا جاتا ہے, دینے کے بعد اس کے باپ کو قبر میں اتار دیا جاتا ہے.
सारे के सारे लोग उसके बाप के जनाजे को कब्र में उतार दिए हैं। ये औरत अपनी जिंदगी को बसर कर रही है, अपने बाप की मोहब्बत में रो रही है। एक दिन का वाक़या है, नबी आखिरुज़्ज़मा मस्जिद नबी में तशरीफ फरमा है, सहाबाई किराम का जम्मे गफीर लगा हुआ है। एक सहाबी नबी की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, ए मेरे आका, उस औरत ने इस तरीके से अपने शौहर की इत्तबा की है कि उसके बाप की तबीयत खराब हुई तो अपने शौहर की हुक्मरानी की बिना पर वो अपने शौहर की इयादत के लिए ना गई, उसके बाप का इंतकाल हुआ, फिर भी वो अपने बाप का आखिरी दीदार के लिए ना गई। या रसूल अल्लाह, इस तरीके से उस औरत ने अपने शौहर की इत्तबा व फरमा बरदारी की है। तो ए मुसलमानों, मेरे आका पैगंबर इस्लाम के जुमले को नोट करो। नबी आखिरुज़्ज़मा आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए मेरे प्यारे सहाबा सुनो सुनो, आज उस औरत ने अपने शौहर की फरमा बरदारी करके, अपने शौहर की इत्तबा करके अपने बाप को जहन्नम की आग से निकाल कर जन्नतुल फिरदौस के आग के महलात में पहुंचा दिया है। ए मुसलमानों, यहीं पर मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ, इसलिए कि टाइम बहुत मुख्तसर है। फिर मैं आपके सामने कभी हाजिर आऊँगा तो मैं आपके सामने गुफ्तगू करूँगा। यहीं पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करते करते आपको पैगाम दूंगा कि मुसलमानों, अपनी ज़िंदगी को गफलत में ना जियो, बल्कि नबी आखिरुज़्ज़मा की शरीयत पर जियो, क्योंकि गफलत की ज़िंदगी ऐसी होती है। शायर कहता है, इतनी गफलत तू ना कर ए इंसान खुदा के वास्ते, फिक्र कर कुछ तो भला रोज़े जज़ा के वास्ते, हक की नाफरमानियों से बाज आ तू बाज आ, आग दोज़ख की भड़कती है सज़ा के वास्ते, और काम दोज़ख के किए जन्नत का है उम्मीदवार, कसर जन्नत तो बना है पारशाह के वास्ते, और जानवर पैदा किए तेरी वफा के वास्ते, खेतियां सरसब्ज हैं तेरी ग़िज़ा के वास्ते, चाँद सूरज और सितारे हैं ज़िया के वास्ते, सारा जहां तेरे लिए और तू खुदा के वास्ते। यहीं पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। मौला का बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुज़ूर सैयदुल खुतबा का साया करम मुझ पर दराज रखे। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।